वीडियो देखने से पहले आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और घंटी को भी दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप देख सकें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सर, हालात हाज़रा को मद्देनज़र रखते हुए ये जो आजकल कोरोना वायरस फैला हुआ है और ये जो दीगर वबाएं हमारे ऊपर आ जाती हैं और इनके असबाब क्या हैं, ये थोड़ा सा इस पर रोशनी डाल दीजिए। जी मोहतरम लियाकत साहब, बहुत उम्दा आपने सवाल किया। जब कुरान मजीद का बनज़र ग़ैर हम मुताला करते हैं तो हमें ये चीज़ समझ में आती है कि कभी ये आसमानी वबाएं और आफात जो हैं, बलियात, ये कभी तो इंसान के गुनाहों की सज़ा के लिए होती हैं और कभी आजमाइश भी होती है। अब आप देखें कि कुरान मजीद में सूरह अल-बक़रा आयत नंबर 59 में है कि फ़अंज़लना अलल्लज़ीना ज़लमू रिज़्ज़म मिनस समाई बिमा कानू यफ़सुकून। हमने उन पर आसमान से अज़ाब उतारा, अलल्लज़ीना, उन लोगों पर, ज़लमू, जिन्होंने जुल्म किया। बिल्कुल। तो जुल्म जो है ये आफात, बलियात, वबा, इसकी बुनियाद है। पहली बुनियाद ये आप याद रखें। बिमा कानू यफ़सुकून, वो जो फिस्क व फुजूर करते थे, वो जो गुनाह करते थे, लोगों का हक मारते थे, लोगों को बिला वजह कत्ल व गारत गरी करते थे, इस वजह से। और दूसरे मकाम पे भी है, वअनजैनल्लज़ीना यनहूना अनिस्सूई, हमने उन लोगों को निजात अता कर दी जो बुराइयों से मना करते थे। वअख़ज़नल्लज़ीना ज़लमू, और जो जालिम लोग थे उस मुआशरे के, बनी इसराइल के, उनको ज़लमू बिअज़ाबिन बईसिन बिमा कानू यफ़सुकून, वो फिस्क व फुजूर जो गुनाह करते थे, जुल्म करते थे लोगों पे, हमने उस वजह से उन्हें पकड़ लिया। तो एक तो जुल्म की वजह से, जब अदल व इंसाफ मुआशरे से नापैद हो जाए, लोगों के हकूक़ गस्ब कर लिए जाएं, ज़िंदा रहना मुहाल हो जाए और गरीब और अमीर दोनों के लिए अदलिया अलग तराजू रखे और पैमाने रखे, गरीब के लिए कानून और हो, अमीर के लिए कानून और हो। और इसी की तरफ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़ूर ने इशारा भी फरमाया था कि तुमसे पहली कौमें इसलिए तबाह व बर्बाद हुई कि उनमें से जब कोई अमीर आदमी गुनाह करता था तो उसको नहीं पूछा जाता था, गरीब करता था तो उसके ऊपर कानून लागू होता था। बिल्कुल। हाँ, ये एक वजह है। और इसी तरह दूसरी वजह वो भी अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात बबरकात ने कुरान मजीद में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़ूर के फ़रामीन में हमें मिलती है। इन्नल्लज़ीना युहिब्बूना अन तशिय्यल फ़ाहिशतु फ़िल्लज़ीना आमनू लहुम अज़ाबुन अलीमुन फ़िद दुनिया वल आखिरह। वो लोग जो मुआशरे में फहाशी फैलाते हैं, जो ये चाहते हैं कि मुआशरे में बेराह रवी, फहाशी, उरियानी और इस तरह के नारे जैसे आपने कुछ अर्सा पहले सुनने को मिले, अल्लाह माफ़ फरमाए। तो जब ऐसी सूरत हाल पैदा होती है तो अल्लाह ताला फरमाता है उस मुआशरे पे लहुम अज़ाबुन अलीमुन फिद दुनिया वल आखिरह, दुनिया में भी उन्हें हम अज़ाब देंगे और आखिरत में भी। अब दुनिया में अज़ाब क्या होता है? ये आफात व बलियात की सूरत में, ये वबाओं की सूरत में, जो अभी सूरत हाल बनी हुई है, सूरत हाल आप देख रहे हैं। इसी तरह ये जो जुल्म व सितम की मिसाल आप कश्मीर में देख लें, कितने अरसे से वहाँ पे लॉकडाउन है। आज 9 माह गुजर चुके हैं उन बेचारों की। आप तो 2-4 दिन अगर अभी इस कैफियत में हैं और आपके दुकानें भी खुली हुई हैं, आपको चीज़ें भी मिल रही हैं और ये कैफियत है, और 9 माह से उन लोगों का क्या हाल होगा, उनके कर्ब का, उन बेटियों का, उन माओं का, उन नौजवान बच्चों का। इसी तरह आप दिल्ली में देखें जैसे जुल्म सितम हुआ, आप फ़लस्तीन में देखें, आप ये जो ट्रंप ने जुल्म किया है वहाँ पे, उसको बैतुल मक़दस को इसराइल का जब दारुल खिलाफा और वहाँ की ज़मीनों को गस्ब करने का सिलसिला ये जो उस वक्त से चला हुआ है। और यमन में आप देख लें जिस अंदाज़ में जुल्म सितम और सफाकियत की तारीख़ रकम की गई है। मुल्क शाम में आप देख लें किस तरह बच्चे जो हैं और लोगों को, कितने लाख लोग बेचारे वो उनको कत्ल कर दिया गया, उनके घर बार उजाड़ दिए गए, बस्तियों की बस्तियां तबाह बर्बाद कर दी गई। इराक़ में आप देख लें, और इस तरह ये वो जुल्म सितम है। अफ़गानिस्तान में आप देख लें जुल्म की वजह से और इस तरह फहाशी की, इसके उरूज की वजह से, वो जो हदीस पाक है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़ूर ने इरशाद फरमाया, हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इसके रावी हैं, हुजूर ने फरमाया जब किसी कौम में फहाशी फैलती है तो अल्लाह ताला वहाँ पे ऐसी बीमारियाँ, ऐसी वहाँ पे बलाएं और वबाएं, वहाँ पे आफात मुसल्लत कर देता है
کہ تمہارے آباء و اجداد نے ان کے نام بھی نہیں سنے ہوں گے. استغفر اللہ، استغفر اللہ. اب یہ کرونا وائرس، یہ اب ہم پیچھے تاریخ میں جائیں، نام ہی نہیں ہے، کوئی نام نہیں، سنتا ہی بالکل نہیں ہے. بالکل کوئی نام اس طرح کی بیماریاں جو ہیں، اب وائرس کا نام چلو ہے یا کرونا، اس انداز میں اس نے پوری دنیا پہ اور بڑے بڑے ملکوں کو اس نے اپنی گرفت میں لے لیا ہے. تو یہ چیز ہے. تیسری چیز، اللہ تعالیٰ کی ذات ببرکات اس کو اقدار اسلامیہ اور شاعر اسلامیہ چونکہ اس نے عطا کی. صحیح، بالکل بالکل. تو شاعر اسلامیہ، اقدار اسلامیہ کی جب کوئی توہین کرتا ہے صحیح. اور اللہ کے نبیوں کی جی جی جس وقت کوئی توہین کرتا ہے تو اس وقت عذاب مسلط ہوتا ہے معاشرے میں. بالکل بالکل. یہ بھی پچھلی تاریخوں میں آپ جب انبیاء کرام کے واقعات پڑھتے ہیں، یہ قرآنی اخلاقیات میں نے ان کو اکٹھا جی کیا جی ہے بالکل، میں نے کہ پڑھا. پچھلی آپ قومیں جنہوں نے اپنے اپنے نبی کی توہین کی، تذلیل کی، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، اس طرح کے، تو اللہ تعالیٰ نے ان انبیاء کرام کی وجہ سے، بلکہ وہ ایک اونٹنی جی جی جس کو ناقۃ اللہ کہا جاتا جی ہے، بالکل بالکل. اس کی کونچیں کاٹیں، تو اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس پوری بستی کو اور ان کے دیگر لوگوں کو ہلاک کر دیا. تو شاعر اللہ کی توہین، اللہ کی کتاب کی بے ادبی، انبیاء کرام کی توہین، جی مقدسات مطہرات ان کی توہین، بے ادبی، یہ عذاب الہی کو دعوت دیتی ہے. تو چونکہ یہ ملک جو ہے اس کی ایک مقصدیت بھی ہے. جی جی بالکل بالکل. جب مقصدیت ختم ہو جاتی ہے تب بھی عذاب آتا ہے. یہ 27 رمضان المبارک کی رات، جی جی بابرکت رات کو، جس مقصد کے لیے ہم نے اس کو حاصل کیا تھا، اس کی مقصدیت جو ہے آج اس کا ہمیں اتنے سالوں کے بعد بھی فقدان نظر آتا ہے. دین اور دینداروں کو تماشا بنایا جاتا ہے. بالکل اسی طرح. اس طرح کی یہ صورتحال آپ دیکھتے ہیں. تو یہ بنیادی وجوہات ہیں جی جن کی وجہ سے، ظلم کرنے کی وجہ سے، فحاشی کے عروج کی وجہ سے، اور عدل و انصاف ناپید ہو جانے کی وجہ سے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضور نے جیسے بیان فرمایا کہ جب تم کسی کا حق مارتے ہو، جی بالکل. یا عام لوگوں کو فرمایا کہ جب تم ناپ تول میں تم کمی ہیرا پھیری کرتے ہو، تو جیسے حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم، ان کے اوپر اس وجہ سے کہ وہ ناپ تول میں کمی کرتے تھے. صحیح. مالی معاملات میں حضور نے فرمایا کہ وہ قوم قحط میں مسلط کر دی جاتی ہے صحیح صحیح جو بالکل. ناپ تول میں کمی کرتی ہے، جو اپنی زکوٰۃ روک لیتی ہے، اللہ تعالیٰ اس سے بارشیں روک دیتا ہے. یا پھر ایسی وبائیں کہ جس سے ان کی بھری فصلیں، جیسے آج فصلیں ہیں مگر اس کے باوجود آپ دیکھیں کہیں پہ اولے ہیں، کہیں پہ اس طرح کی صورتحال ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو بنیادی چند چیزیں میں نے بیان کی ہیں، جی یہ اسباب ہیں جی جی بالکل بالکل. آفات و بلیات کے. ان اسباب کو دور کرنا ہوگا. جی بالکل. اس کی وجہ ہم خود ہیں، ہمارے اکابرین ہیں، ہمارے وہ لوگ جو ایک فعال کردار ادا کر سکتے تھے، صحیح. جب انہوں نے نہیں کیا تو پھر اللہ تعالیٰ کی ذات و برکات نے اپنے خفیہ لشکر وہ مسلط کر دیتا ہے. بالکل بالکل. اور کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہ جب لشکر مسلط ہوتے ہیں تو فتنۃ اللہ تصیبن الذین ظلموا منکم خاصہ واتقوا فتنۃ اللہ تصیبن الذین ظلموا منکم خاصہ. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ڈرو اس فتنے سے، اس عذاب سے. اللہ اکبر. واتقوا فتنۃ اللہ تصیبن الذین ظلموا منکم خاصہ. وہ عذاب جو صرف ظالموں تک محدود نہیں رہتا، اس میں کچھ دوسرے لوگ بھی شامل ہو جاتے ہیں. اللہ کریم معاف فرمائے اور ہم سب کو معاف فرمائے، ہم سب کو معاف فرمائے کہ اس میں دیگر لوگ بھی، اور جس طرح ساری اللہ تعالیٰ کی مخلوق، اللہ کریم ہمیں محفوظ فرمائے. اور اس کے جو حل ہیں اس کی طرف بھی ہمیں توجہ دینے کی ضرورت ہے کہ یہ جو اسباب ہیں ان آفات و بلیات کے، جی جی تو اب ان کو روکنے کا کیا حل ہے؟ بالکل اس بالکل پہ بھی ہونا چاہیے. جی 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 جی